Chapter number 3 जी। Una correcta suspensión del vehículo sirve para कह रहा है करेक्ट सस्पेंशन सिस्टम गाड़ी का इस्तेमाल होता है किस लिए। ये हमें सामने जो तस्वीर नजर आ रही है ये सस्पेंशन सिस्टम की है। इसका क्या मकसद होता है, ताकि गाड़ी का कांटेक्ट है सड़क के साथ जमीन के साथ सही बराबर रहे। mantener रखना, el vehículo गाड़ी को, siempre हमेशा, in contacto कॉन्टैक्ट है जो con el suelo जमीन के साथ, ताकि गाड़ी का कॉन्टैक्ट हमेशा जमीन के साथ सही रहे। in un día de frío, एक दिन है ठंडा, lluvia बारिश वाला, कह रहा है बारिश वाला दिन है। circula conduciendo चला रहे हैं su motocicleta अपना मोटरसाइकिल, इन estas circunstancias इन हालात में, कहता है बारिश वाला दिन है और ठंड है, आप मोटरसाइकिल चला रहे हैं, इन हालात में ला कंडक्शन ड्राइविंग सेरा मास कोमोदा ज्यादा मुनासिब होगी, ज्यादा बेहतर होगी, इस सगुरा और हिफाजत वाली होगी, सिला मोटोसिक्लेता अगर मोटरसाइकिल तियने कारेनादो, कारेनादो कहते हैं ढांचा, यानी मोटरसाइकिल में अगर ढांचा लगा हुआ है, छत है, तो ड्राइविंग ज्यादा सगुरो होगी, बेहतर होगी बारिश वाले दिन। एस्ता सेनियाल, ये जो इशारा अदवियत दिखा रहा है, दे ला प्रोक्सिमिदाद आगे क्या दिखा रहा है ये इशारा, कि सड़क माल इस्तादों में है, यानी किसी जगह से ऊंची है किसी जगह से नीची है, सड़क की कंडीशन सही नहीं है। una calzada एक सड़क, con pavimento पक्की सड़क है जो इन माल estado बुरी हालत में है, पक्की सड़क की कंडीशन है जो बुरी है। अल अप्रोक्सीमार से आगे, सीक्लोस साइकिल सिरकुलांदो चल रहे हैं, के प्रिकॉशंस कौन सी एहतियातें से देबेन तोमार जरूर आप लेंगे, कह रहे आगे साइकिल चल रहे हैं, कौन सी एहतियातें लेंगे। हमने आगे साइकिल देखे तो हम क्या करेंगे, अपनी स्पीड को कम कर लेंगे, मोदेरार ला वेलोसिदाद स्पीड कम कर लूंगा, ई सी फुएरा प्रेसियोसो अगर जरूरी हुआ देतेने रोक भी देंगे, एल वेहिकुलो गाड़ी को कम करेंगे स्पीड को, और अगर जरूरी हुआ रोक भी देंगे गाड़ी को। Cuando llueve जब बारिश हो, las ruedas टायर del vehículo गाड़ी के, कमों से अगारन किस तरह पकड़ होगी, अला calzada सड़क के साथ, कह रहा है जब बारिश हो टायर है जो गाड़ी के किस तरह पकड़ होगी टायर की सड़क के साथ, से अगारन पकड़, मेनोस कम होगी, अला calzada सड़क के साथ, पकड़ है जो कम होगी सड़क के साथ, सड़क गीली होने की वजह से टायर की पकड़ है कम हो जाएगी। इस्ता सनियाल ये इशारा ओब्लिगा मजबूर कर रहा है, लाजमी है, सिरकुलार चले, डेंट्रो देल टनल टनल के अंदर, कोनल अलुम्ब्रादो लाइट, कह रहा है ये इशारा मजबूर कर रहा है चले अंदर सुरंग के अंदर लाइट जला के, कौन सी लाइट जलानी है हमने, कोर्तो अलकन से लो लाइट अलमेनोस कम अज कम कोर्तो लाइट है वो हम जरूर जला के चलेंगे। रात के वक्त अगर हम देखते हैं गाड़ियों ने जो लाइटें जलाई हुई हैं, सब गाड़ियों ने वो कोर्तो लाइटें जलाई हुई हैं। Cuando haya obstáculos जब रुकावट हो, इस ciclistas साइकिल वाले circulando चल रहे हैं, देबेरा जरूर, आप क्या करेंगे, कह रहे जब सड़क पर रुकावट और साइकिल वाले चल रहे हैं हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, पेंसार ख्याल करेंगे, सोचेंगे कि los ciclistas साइकिल वाले pueden realizar मुमकिन है कर सकते हैं, movimiento हरकत, brusco अचानक, हम ख्याल करेंगे सोचेंगे कि साइकिल वाले मुमकिन है कर सकते हैं हरकत अचानक, अचानक हरकत करके आगे आ सकते हैं, ये हमने ज़हन में रखना है जब साइकिल वाले आगे चल रहे हो तो। इस्ता सनियाल ये इशारा परमीते इजाजत देता है, आतुबुस बस को अदलांतार करने की, उनका म्यून के सिरकुला दिलानते देल जो आगे चल रहा है, कह रहा है बस वाले के आगे का म्यून चल रहा है, इजाजत देता है बस वाले को कि वो ओवरटेक करे, जवाब है सी हाँ, बस वाला ओवरटेक कर सकता है,
یہاں پہ سارے اوورٹیک کر سکتے ہیں، صرف کمیون جس کا وزن 3500 سے زیادہ ہے وہ اوورٹیک نہیں کر سکتا۔ کے انڈیکا استاسنیال کیا دکھا رہا ہے یہ اشارہ؟ یہ دکھا رہا ہے دو ٹریک اوبرے کی وجہ سے دوسری سڑک پہ مڑ گئے ہیں، دو ٹریک کہ دو سکاریلس دو ٹریک سے دسویان مڑ گئے ہیں آسیالا کالسادہ سڑک کی طرف، کونتراریا مخالف یا اپوزٹ جو سڑک ہے اور اوبراس اوبرے کی وجہ سے دو ٹریک مڑ گئے ہیں اپوزٹ سمٹ پہ دوسری سڑک پہ اوبرے کی وجہ سے، ٹریک ختم نہیں ہوئے مڑ گئے ہیں دوسری سائڈ پہ۔ las operaciones کام ہے جو کارگا y descarga کا سے deben realizar ضرور کریں گے، کہہ رہا ہے کام کارگا اور ڈسکارگا کا ضرور کریں گے۔ کس طرح کرنا ہے ہم نے کہا کارگا اور ڈسکارگا کا؟ ریسپیتاندو ریسپیکٹ کرتے ہوئے، siempre ہمیشہ، لاس نورماس قانون ہے جو پرادے والے یہ اسٹاسیونامیento پارکنگ والے، ریسپیکٹ کرتے ہوئے ہمیشہ قانون پرادے اور پارکنگ والے، اس کی ریسپیکٹ کرتے ہوئے تو ہم کارگا ڈسکارگا کریں گے۔ لوس ریسالتوس جمپ ہے جو ان لوس پاسوس para peatones پیدل چلنے والوں کے راستے پہ، سے کنسیدران خیال کیا جاتا ہے، اوبسٹاکولوس رکاوٹ ہوتے ہیں ان لا کالسادہ سڑک کے اوپر، کہہ رہا ہے جو جمپ ہوتے ہیں پاسو para peatones کے اوپر خیال کیا جاتا ہے یہ رکاوٹ ہوتے ہیں سڑک کے اوپر، کہتا ہے جمپ رکاوٹ ہوندے نے نو، siempre ہمیشہ کے سے گارنٹی سے گارنٹی دیتے ہیں جمپ، سیگوریداد ویال سڑک کی حفاظت کی، لوس اساریو جو سڑک استعمال کر رہے ہیں، ای اسپیسیالمنتے اور خاص طور پہ سیکلوستاس سائیکل والوں کے لیے، سائیکل والوں کے لیے اس کی سیگوریداد کے لیے خاص طور پہ تیار کیے جاتے ہیں، رکاوٹ نہیں ہوتے۔ سی ان کنڈکٹر اگر ایک ڈرائیور کی پیر دے ضائع ہو جاتی ہے سال دو توتال دے پنتو ساری پنتوں پویدے پر دیر ضائع ہو سکتی ہے بیخنسیا ویلیڈیٹی سپرمیسو دے کنڈکشن ڈرائیونگ لائسنس کی، کہہ رہا ہے اگر ایک ڈرائیور کی ضائع ہو جاتی ہے سال دو توتال دے پنتو ساری پنتوں اس کی ختم ہو جاتی ہیں، پویدے پر دیر ممکن ہے ضائع ہو سکتی ہے بیخنسیا ویلیڈیٹی سپرمیسو دے کنڈکشن ڈرائیونگ لائسنس کی، کہہ رہا ہے اگر ایک ڈرائیونگ لائسنس کی ضائع ہو جاتی ساری پنتوں ممکن ہے وہ ریکور کر سکتا ہے دوبارہ اس کی ختم ہو جائے گی ویلیڈیٹی، یعنی ویلڈ نہیں رہے گا جب اس کی پنتوں ختم ہو جائیں گی۔ جواب ہے اے سی ہاں، una vez notificado جب اس کو نوٹیفیکیشن مل جاتا ہے ریزولوشن کہ اس کا رزلٹ نکل آیا ہے ڈیکلاراسیون ڈکلیئر ہو گیا ہے پردیدہ ضائع ہو گئی ہے بیخنسیا ویلیڈیٹی، کہہ رہے ہاں جب نوٹیفیکیشن نکل آیا اس کو مل گیا نوٹیفیکیشن رزلٹ نکل آیا ہے ڈکلیئر ہو گیا کہ ضائع ہو گئی ہے بیخنسیا تو وہ پھر گاڑی نہیں چلا سکتا۔ لا ڈسٹریکشن بے دھیانی اس ہے فیکٹور وجہ ریسگو خطرے کی ان لا کنڈکشن ڈرائیونگ میں کہ، کہہ رہا ہے بے دھیانی وجہ خطرے کی ڈرائیونگ میں، بے دھیانی کیا وجہ ہے؟ ہر روز بروز بے دھیانی کی وجہ سے جو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں روز بروز بڑھ رہے ہیں، کاؤسا وجہ انو دکادہ تریس ہر 3 میں سے ایک ایکسیڈنٹ مورتالس مرنے والے ہوتے ہیں، کہہ رہا ہے بے دھیانی وجہ خطرے کی ڈرائیونگ میں کاؤسا وجہ ہر 3 میں سے ایک ایکسیڈنٹ میں لوگ مورتالس مر رہے ہیں، اور روز بروز یہ ایکسیڈنٹ ہے جو ڈسٹریکشن کی وجہ سے روز بروز بڑھ رہے ہیں۔ کہ انڈیکان لاس فلیچاس کیا دکھا رہے ہیں تیر پنتاداس پینٹ ہے ان لا کالسادہ سڑک کے اوپر، کہنا کیا دکھا رہے ہیں تیر پینٹ ہے سڑک کے اوپر، تیر دکھا رہے ہیں آگے کانٹینوا لائن ہے اور کانٹینوا لائن کا مطلب ہوتا ہے خطرہ ہے اور آپ اپنی دریچہ سائیڈ پہ آ جائیں، لا پروکسیمیداد آگے
दे una linea एक लाइन है कंटिन्यूआ। तीर क्या दिखा रहे हैं? आगे लीनिया कंटिन्यू है, और कंटिन्यू लाइन का क्या मतलब होता है? पेलिग्रो खतरा, यानी उसको क्रॉस करना मना है। इन वियास उर्बानास गांव की सड़कें हैं, नो सेन त्रावेसियास त्रावेसिया नहीं है, गांव की गलियां हैं लेकिन त्रावेसिया नहीं है। त्रावेसिया कहते हैं जो गांव के अंदर से मेन सड़क गुजर के जाती है, उसे त्रावेसिया कहते हैं। कह रहा है सो ओब्लिगाटोरियो लाजमी है कि लोस वहीकुलोस गाड़ियां एस्तासियोनादोस जो पार्क की गई हैं, तेंगन रखें एनसेंदिदो जला के, अलुम्ब्रादो लाइट पोजीशन। पोजीशन लाइट किसको कहते हैं? रात को जब गाड़ी आप देखते हैं कोई जिसने लाइटें ऑन की हुई हैं, उसके पीछे जो दो छोटी छोटी नजर आ रही होती है सुर्ख रंग की, उनको पोजीशन लाइट कहते हैं। दो आगे भी होती हैं। कह रहा है गाड़ी पार्क करेंगे तो पोजीशन लाइटें जलाएंगे आप अपनी गाड़ी की? जवाब है नो, नहीं। क्वांदो जब, इल्यूमिनासियन रोशनी, परमिट इजाजत दे, डिस्टिंग्विर लोस फर्क कर सकते हैं, डिस्टेंस या फासला, सुफिशियंट मुनासिब या काफी। कहते अगर रोशनी है गली दे विच बल्ब लगे ने और काफी दूरों नजर आ जाती है कि अगे गड्डी रुकी है, तो फिर सानू कोई भी लाइट जलाने की जरूरत नहीं है। कंदूसीर ड्राइव करते हैं कौन सुएनियो नींद में, पुरके इस पेलिग्रोसो क्यों खतरनाक है? कह रहे ड्राइव करते हैं नींद में, क्यों खतरनाक है? क्योंकि नींद से ताकत है जो रिएक्शन की जाया हो जाएगी। पुरके क्योंकि पियर दे जाया हो जाती है, कपासिदाद कैपेसिटी ताकत दे रिएक्शन रिएक्शन की कैपेसिटी है जो जाया हो जाती है, ताकत है जो काम करने की जाया हो जाती है नींद की वजह से। बंदा आराम आराम से काम करता है नींद की वजह से। पुएदे स्टासियोनार मुमकिन है पार्क कर सकते हैं सु वहीकुलो अपनी गाड़ी, तो साथ बोर्दे बॉर्डर इस्ता कालसादा ये जो सड़क नजर आ रही है इसके बॉर्डर के साथ आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं? नो, पार्क नहीं कर सकते, परार कर सकते हैं। परार किसे कहते हैं? 2 मिनट से कम रुकना। कह रहा है नो, या के एस्ता प्रोहिबिदो क्योंकि मन है, एस्ताशनार पार्किंग करना, यहाँ पे पार्किंग करना मन है। ए में कह रहा है परार भी मन है और एस्ताशनार भी नहीं, परार कर सकते हैं, मना यहाँ पे है सिर्फ एस्ताशनार। स्टेशनर होता है गाड़ी खड़ी करके चले जाना, 2 मिनट से ज्यादा जो रुकना है। सी सिरकुला अगर चलाते हैं गाड़ी दे नोचे रात को, लूस कारेतेरा एनसेंदीदा जला के, कारेतेरा लाइटा जला के। कारेतेरा लाइट कौन सी होती है? जो तेज होती है, आंखों में पड़ती है। वे देखते हैं प्यातों ने पैदल चलने वाले, इन एल आर्सन फुटपाथ के ऊपर, इस्ता ओब्लिगादो लाजमी है, cambiar चेंज करें, लूस लार्गो अल्कांसे को por corto alcance में। कहता है अगर लार्गो जला के चल रहे हैं तो आप सड़क पे देखते हैं पैदल चलने वाले, तो आप लार्गो को चेंज कर लेंगे कोर्तो में? सी, हाँ। para no deslumbrar ताकि ना आंखों में पड़े, लोस प्यातों ने पैदल चलने वालों के। कह रहे हाँ ताकि ना आंखों में पड़े पैदल चलने वालों के। लूस लार्गो के जितने भी क्वेश्चन आते हैं सब में आंसर तकरीबन जिसमें दिसलुम्बरार लिखा हो, दिसलुम्बरार वही अखा विच ना पवे तो फिर जला सकने, ये वाला जवाब होता है, दिसलुम्बरार विच लाजमी आवेगा। इन वियास सड़कें हैं फुएरा दे पोबलादो गांव से बाहर, कि नो डिस्पोंगा नहीं है स्पासियो जगह स्पेसियालमेंट स्पेशल तौर पे खास तौर पे, रिजर्वादो रिजर्व पारा एयोस उनके लिए, के प्यातोनेस कौन से पैदल चलने वाले, देबिन सर्कुलर जरूर चलेंगे, और सुदरेचा अपनी दरेचा साइड पे, ई ओबेदेसेर और हुक्म मानेंगे, सेनियालिस अशारे जो डिरिगिदस a los conductores ड्राइवर जो करते हैं। जवाब है los discapacitados माजूर बंदे, के से डिस्प्लासेंट जो हरकत करते हैं चलते हैं, इन सी या कुर्सी रुएदास टायर वाली जो कुर्सी पे चलते हैं माजूर बंदे, वो हमेशा आसन के ऊपर चलेंगे,
اور اگر آرسن نہ ہو دریچہ سائڈ پہ تو پھر دریچہ بارڈر کے ساتھ چلیں گے. ان استا انٹرسیکشن یہ جو چوک ہے ایل وہیکولو گاڑی استا خیراندو مڑ رہی ہے اللہ دریچہ سائڈ پہ کن تینے پریفرنس کیا کس کی پہل ہے کدی پہل ہے پیاتون کی. جب بھی گاڑی ہم اس طرح کے دو کویسچن آتے ہیں ایک میں یہ پیاتون آتا ہے دوسرے میں جانور آتے ہیں تو کہتا ہے کس کی پہل ہے جواب ہے پیاتون کی پہل ہے پیدل چلنے گاڑی کی پہل نہیں ہے. کیوں جب بھی گاڑی ہم موڑتے ہیں دریچہ یا اسکیردہ آگے کوئی بھی آ جائے بندہ آ جائے جانور آ جائے ان کی پہل ہے بے شک ان کا راستہ نہیں ہے. کہہ رہے کن تینے پریفرنس یا کس کی پہل ہے ایل پیاتون پیدل چلنے والے کی. دوسرا جو کویسچن ہے اس میں جانور آتے ہیں تو اس کی بھی جانوروں کی پہل ہے. ان استا قربا یہ جو موڑ ہے پیسا دباتے ہیں فرینو بریک muy fuerte بہت سخت آئی پیلیگرو خطرہ ہوگا کوئی کہہ رہے اس موڑ پہ اب بہت زیادہ زور کی بریک لگاتے ہیں تو کوئی خطرہ ہو سکتا ہے سی پرکے کیونکہ ایل وہیکولو گاڑی پویدے دراپار سلپ ہو سکتی ہے کہہ رہے ہاں کیونکہ گاڑی ممکن ہے سلپ ہو سکتی ہے پھسل سکتی ہے. استا پرمیٹیدو اجازت ہے سرکولار چلنے کی پورونا تراویسیا پہ تراویسیا کہتے ہیں گاؤں کے اندر سے جو مین سڑک گزرتی ہے جس میں سے گاؤں کے اندر سے گزر کے آگے والے گاؤں یا شہر میں جانا ہو تو اس گاؤں کی جو مین سڑک استعمال کریں گے اسے تراویسیا کہتے ہیں. کہہ رہے اجازت ہے چلنے کی تراویسیا میں لوسس آنتینیبلا انسینڈیدا دھند والی لائٹیں جلا کے کنڈیشن نارمل ہے یعنی موسم خراب نہیں کنڈیشن نارمل ہے دھند والی لائٹیں جلا سکتے ہو جواب ہے نو موسم نارمل ہے تو پھر اسی دھند والی لائٹ نہیں جلانی اسی کور تو لائٹ جلاواں گے اگر ضرورت ہے تے نارمل جو یوز کی جاتی ہے ہر جگہ پہ. استان todo los usuarios جتنے بھی استعمال کر رہے ہیں دے لا ویا سڑک ان کے لیے اوبلیگادو لازمی ہے کمپلیر ماننے سینیالس اشارے ہیں جو سرکولاسیون ٹریفک کے کہہ رہے جننے بھی استعمال کر دینے پہ سڑک لازمی ہونا واسطے مننا اشارے ٹریفک دے جواب ہے سی ہاں ایکسپٹو سوائے یا چھوڑ کے وہیکولس گاڑیاں جو ارخنسیا والی پبلکو او پریوادو ہے quando hayan in servizio جدوں چل رہی ہوں کہندے ہاں صرف چھوڑ کے گڈیاں جڑیاں ارجنسی والیاں پبلک نے یا پرائیویٹ نے جدوں وہ ایمرجنسی وچ چلدیاں نے اس وقت صرف انہاں نوں چھوٹ ہے. Si la presión اگر پریشر de inflado ہوا کا ان los neumáticos ٹائر میں inferior کم ہے اعلی ریکمندادا جو ریکمینڈ کیا فیکٹری والوں نے aumenta بڑھ جائے گا کنسومو کھانا کمبوسٹیبلے تیل کا کہندا جنہ فیکٹری والے پریشر دسے ہوا دا او دے دی ہوا تسی گھٹ بڑی ہے انفیریئر ہے تے تیل دا کھانا ود جائے گا سی گاڑی زیادہ تیل کھائے گی نارمل سے سی ہاں پرکے کیونکہ ایگزسٹ ہوتا ہے مایور روسامینتو زیادہ رگڑ لگتی ہے کون ایل پاویمنتو پکی سڑک سے اور اس وجہ سے تیل کا کھانا بڑھ جائے گا. کمو پویدے افیکٹار کس طرح ممکن ہے افیکٹ کر سکتا ہے ڈپریشن پہ durante la conducción درمیان ڈرائیونگ کے کہنا ڈپریشن ٹینشن کس طرح افیکٹ کر سکتا ہے ڈرائیونگ پہ ڈپریشن سے کیا ہوگا aumentando بڑھ جائیں گی las distracciones بے دھیانیاں ڈپریشن کی وجہ سے ٹینشن کی وجہ سے بے دھیانیاں بڑھ جائیں گی بندہ زیادہ بے دھیان ہوگا گاڑی چلاتے ہوئے. las personas mayores بوڑھے بندے pueden tener ممکن ہے ہو سکتے ہیں problemas مسئلے como peatones پیدل چلنے والے کہہ رہے las personas mayores بوڑھے بندے pueden tener ہو سکتے ہیں problemas مسئلے como peatones جس طرح کے پیدل چلنے والے ہیں ان کو مسئلے ہو سکتے ہیں جواب ہے سی ہاں principalmente خاص طور پہ orientación رخ ہے جو
cuando no conocen जब नहीं जानते bien बेहतर las calles गलियों को। कह रहे हाँ, खास तौर पे बूढ़े लोग जब गलियों के बारे में सही नहीं जानते तो उस वक़्त उन्हें सड़क क्रॉस करते हुए रुख का मसला हो सकता है कि किस रुख से मैंने सड़क को क्रॉस करना है। antes de iniciar पहले शुरू करने से adelantamiento overtaking के debe comprobar क्या चेक करेंगे। कह रहा है ओवरटेक करने से पहले क्या चेक करेंगे हमने चेक करना है कि और कोई ड्राइवर और कोई गाड़ी ओवरटेक तो नहीं कर रही हमें। अगर और कोई ओवरटेक कर रहा है तो हम ओवरटेकिंग छोड़ देंगे। कि निनगुन कंडक्टर कोई भी ड्राइवर इनिशियादो शुरू तो नहीं किया हुआ उसने maniobra काम अदलंतार का सू वहीकुलो आपकी गाड़ी को। किसी भी ड्राइवर ने शुरू तो नहीं किया हुआ काम ओवरटेक का आपकी गाड़ी को। ये हमने चेक करना है। लोस आसियंतोस सीटें हैं जो उन वहीकुलो मिक्स गाड़ी की tienen cinturones बेल्ट लगे हुए हैं seguridad के। Está obligado लाजमी है कंडक्टर ड्राइवर को utilizarlo इस्तेमाल करे। कह रहा है सीटें हैं एक गाड़ी मिक्स की, बेल्ट लगे हुए हैं seguridad के, लाजमी है ड्राइवर इस्तेमाल करे। जवाब है सी हाँ, इन todas las vías सारी सड़कों पे बेल्ट इस्तेमाल करेंगे, ड्राइवर भी और सवारियां भी। कमो देबे इन मोबिलिसार किस तरह जरूर रोकेंगे लोस वहीकुलोस गाड़ियों को एक्सीडेंटादोस जिनका एक्सीडेंट हुआ है। कह रहे जिन गाड़ियों का एक्सीडेंट हुआ है हम किस तरह उनको रोकेंगे कि वो अपनी जगह पे रुकी रहें, आगे पीछे मूव ना करें। जवाब है कौन एल फ्रेनो दे मानो हाथ वाली ब्रेक खींचेंगे, ई कोरतांदो कट देंगे बंद कर देंगे, एल कोंटाक्टो कॉन्टैक्ट है जो गाड़ी का यानी चाबी उसकी बाहर निकाल लेंगे, ब्रेक हाथ वाली खींचेंगे और कॉन्टैक्ट है जो बंद कर देंगे यानी चाबी उसकी निकाल लेंगे या ऑफ कर देंगे। ला seguridad हिफाजत दे उन ऑटोमोबाइल की डिपेंड करती है। कह रहा है seguridad ऑटोमोबाइल की डिपेंड करती है। seguridad में दो सिस्टम होते हैं, एक्टिवा ई पासिवा। एक एक्टिव सिस्टम होता है जो एक्सीडेंट से बचाता है और दूसरा पासिव सिस्टम होता है जो जख्मों से बचाता है। एक्सीडेंट से बचाते हैं टायर, ब्रेक, लाइटें और सस्पेंशन सिस्टम, और जख्मों से पासिवा बचाता है, जख्मों से वो होते हैं सिंत्रोन, एयरबैग, अपोया का बेसा, गाड़ी का ढांचा और मोटरसाइकिल वाले का हेलमेट। de los sistemas de seguridad activa y pasiva।